बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी इस्लामिक वज़ाइफ के प्यारे दोस्तों। सूरह कौसर के क्या फ़ज़ाइल हैं, ये सूरह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर किस मौके पर नाज़िल हुई, इसकी फ़जीलत क्या है और इसका ज़िक्र करने से अल्लाह पाक इस दुनिया में क्या बरक़ात नाज़िल फ़रमाते हैं और आखिरत में इसका क्या अजर व सवाब रखा है, वो सारे फ़ज़ाइल व बरक़ात आज की इस वीडियो में आपके सामने ज़िक्र करेंगे। लेकिन दोस्तों, उससे पहले आपने अगर अभी तक हमारा चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ को सब्सक्राइब नहीं किया तो हम आपसे रिक्वेस्ट करते हैं कि सबसे पहले आप हमारे चैनल जी इस्लामिक वज़ाइफ को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ ही लगे बेल के बटन पर भी क्लिक कर दें ताकि फ्यूचर में अपलोड होने वाली हमारी मालूमाती इस्लामिक वीडियोस आप तक बाकायदगी के साथ पहुंचती रहें। सूरह कौसर, जिसका तर्जुमा है ए पैगंबर यकीन जानो हमने तुम्हें कौसर अता कर दी, लिहाजा तुम अपने परवरदिगार की खुशनुदी के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। यकीन जानो तुम्हारा दुश्मन ही वो है जिसकी जड़ कटी हुई है। मतलू अल नस्ल यानी तुम्हारे दुश्मन का नाम लेने वाला कोई नहीं होगा। तो मेरे दोस्तों, जिस वक्त हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साहिबजादे हज़रत कासिम रज़ियल्लाहु तआला अन्हा का बचपन में इंतकाल हुआ तो कुफारे मक्का, खास करके आस बिन वाइल आपको अबतर कहकर ताना देने लगा। अबतर का मतलब जिसकी नस्ल आगे ना चले, मकतूल नस्ल यानी जिसका कोई लड़का ना हो। उस पर अल्लाह ताला ने अपने हबीब के इत्मीनान के लिए ये सूरत नाज़िल फरमाई कि आपको तो अल्लाह ताला ने एक ऐसी अजीम नेमत से नवाजा है जो किसी नबी या रसूल को भी नहीं अता की गई, यानी हौज़े कौसर। आपका नाम लेने वाला और आपके दीन पर अमल करने वाले बेशुमार लोग होंगे। अबतर तो तुम्हारा दुश्मन है जिसका नाम लेने वाला भी कोई नहीं होगा। चुनाचा ऐसा ही हुआ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कीमती ज़िंदगी का एक एक लम्हा किताबों में महफूज है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक एक सुन्नत आज तक जिंदा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का नाम लेने वाले और आपकी सुन्नतों पर मर मिटने वाले बेशुमार लोग दुनिया में मौजूद हैं और इंशाअल्लाह रहेंगे। ताना देने वाले को कोई जानता भी नहीं और अगर कोई तज़किरा भी करता है तो बुराई के साथ। कौसर के लफ्ज़ी मानी बहुत ज़्यादा भलाई के हैं और कौसर जन्नत की उस हौज़ का नाम है जो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तसर्रुफ़ में दी जाएगी और आपकी उम्मत के लोग उससे सैराब होंगे। एक सहाबी बयान फरमाते हैं कि एक रोज़ जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद में हमारे दरमियान थे, अचानक आप पर एक किस्म की नींद या बेहोशी सी कैफियत तारी हुई। फिर हंसते हुए आपने सरे मुबारक उठाया। हमने पूछा, या रसूल अल्लाह, आपके हंसने की वजह क्या है? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मुझ पर इसी वक्त एक सूरत नाज़िल हुई है। फिर आपने बिस्मिल्लाह के साथ सूरह कौसर पढ़ी। फिर फरमाया कि तुम जानते हो कि कौसर क्या चीज़ है? हमने अर्ज़ किया कि अल्लाह और उसके रसूल ज़्यादा जानते हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ये जन्नत की एक नहर है जिसका मेरे रब ने मुझसे वादा फरमाया है, जिसमें बहुत खैर है और वो हौज़ है जिस पर मेरी उम्मत क़यामत के रोज़ पानी पीने के लिए आएगी। उसके पानी पीने के बर्तन सितारों की तादाद की तरह बहुत ज़्यादा होंगे। उस वक्त बाज़ लोगों को फरिश्ते हौज़ से हटा देंगे तो मैं कहूँगा कि मेरे परवरदिगार, ये तो मेरी उम्मत ही है। अल्लाह ताला फरमाएगा कि आप नहीं जानते कि उन्होंने आपके बाद क्या नया दीन इख्तियार किया है। बहवाला बुखारी और मुस्लिम। अब बात करते हैं कि इसके पढ़ने पर हमें अजर व सवाब कितना है, इसके पढ़ने पर आखिरत में हमारे लिए क्या ख़जाना है और दुनिया में इसके पढ़ने की बरकत से अल्लाह पाक क्या क्या हाजात इंसान की कबूल फरमाता है। तो दोस्तों, हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जो शख्स कुरान पाक का एक हर्फ पढ़े उसको 10 नेकियों के बराबर नेकी मिलती है। ख्याल रहे कि अलिफ लाम मीम एक हर्फ नहीं बल्कि अलिफ लाम मीम 3 हरूफ हैं, लिहाजा फ़कत इतना पढ़ने से 30 नेकियां मिलेंगी। इस छोटी सी सूरत के 108 हरूफ हैं जिसको सिर्फ एक बार पढ़ने से अल्लाह पाक 10,800 नेकियां नामा आमाल में लिख देते हैं और अगर इसको दिन में 33 बार पढ़ा जाए तो कुल हरूफ की तादाद 3,564 बनती है और फिर इन हरूफ पर नेकियां 35,640 बन जाती हैं।
وہ بھی صرف 10 منٹ کے ذکر سے۔ تو دوستوں سوچیں میرے دوستوں، قیامت کے دن صرف ایک نیکی سے جنت یا جہنم کا فیصلہ ہونا ہے۔ یہ کتنا بڑا ذخیرہ ہے جو ہم چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے اور ہم کام کر رہے ہوتے ہیں تو ہماری زبان تو خاموش ہوتی ہے، اگر اس کو سورہ کوثر پڑھنے میں لگا دیں تو کتنا بڑا نیکیوں کا ذخیرہ ہم جمع کر سکتے ہیں۔ دوستوں اگر آپ روزانہ صبح 33 بار سورہ کوثر کو پڑھیں، سورہ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے تو اس سے آپ کو دنیا میں جو فائدہ ملے گا اس میں سب سے بڑا فائدہ یہ ہوگا کہ جو بھی جائز دعا اللہ پاک سے مانگی جائے گی وہ پوری ہوگی اور قبولیت کا شرف حاصل ہوگا۔ آپ کی جو بھی صبح کے وقت حاجت ہوگی وہ اللہ پاک پوری فرما دیں گے۔ جو احباب معاشی تنگی میں مبتلا ہوں اور باوجود محنت و کوشش کے کوئی کام نہ بنتا ہو تو ایسے افراد کو چاہیے کہ وہ اللہ پاک کے حضور سجدہ ریز ہوں اور سورہ کوثر کی روحانیت سے اللہ پاک کے حضور مدد طلب کریں اور معاشی تنگی اور کاروباری مشکلات سے نجات حاصل کریں۔ عمل یہ ہے کہ روزانہ صبح فجر کی نماز کے بعد 33 بار سورہ کوثر کو بلا ناغہ 10 دن تک پڑھتے رہیں۔ انشاءاللہ اس کے پڑھنے کی وجہ سے آپ کی معاشی تنگی دور ہوگی اور کاروبار میں ترقی حاصل ہوگی۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو 33 بار سورہ کوثر کے پڑھنے کو اپنا معمول بنا دیں۔ 10 دن آپ مسلسل کرتے رہیں، انشاءاللہ اس کے پڑھنے سے آپ کی ہر طرح کی حاجت پوری ہو جائے گی۔ آپ چاہیں یہ وظیفہ اپنی شادی کے لیے کر رہے ہیں، آپ کی شادی نہیں ہو رہی تو آپ کو اس میں بھی کامیابی ملے گی۔ آپ بے روزگار ہیں، آپ کو کوئی کام نہیں مل رہا تو آپ کے لیے بھی یہ وظیفہ بہتر ہے۔ آپ کے دشمن ہیں تو ان سے چھٹکارا پانے کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ کسی کے دل میں آپ اپنی محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں تو اس عمل کے لیے بھی آپ یہ وظیفہ کر سکتے ہیں۔ آپ کی کوئی بھی حاجت ہو، کوئی بھی مقصد ہو، آپ اس وظیفے کے ذریعے اپنا مقصد پورا کر سکتے ہیں۔ آپ نے صرف 10 دن اس وظیفے کو کرنا ہے اور انشاءاللہ انہی 10 دنوں میں آپ کو بہت اچھی خوشخبری ملے گی۔ ہمیں کچھ دوستوں نے ای میلز کی اور فون کالز کی جن کے ذریعے ان کو پریشانی میں سورہ کوثر پڑھنے کا کہا، تو انہوں نے بتایا کہ سورہ کوثر پڑھنے سے ان کی کیا کیا پریشانیاں ختم ہوئیں۔ ان میں سے کچھ دوستوں کی کارگزاریاں میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتی ہوں۔ سورہ کوثر سے میڈیکل ٹیسٹ کلیئر۔ ایک بہن نے بتایا کہ ان کے بیٹے نے نیوی کے کیڈٹ کا میڈیکل ٹیسٹ دینا تھا۔ وہ مسلسل سورہ کوثر پڑھتا رہا، جب اس کی باری آئی تو جب ڈاکٹر نے اس کی ٹیسٹنگ کی تو ساری مشینری جام ہو گئی۔ اس نے دوبارہ لگائی، پھر ویسا ہی ہوا۔ ڈاکٹر نے کہا کہ تم جو پڑھ رہے ہو اسے پڑھنا بند کرو۔ لڑکے نے کہا کہ میں کچھ نہیں پڑھ رہا ہوں۔ ڈاکٹر نے کہا کہ تم کچھ پڑھ رہے ہو جس کی وجہ سے مشینیں نہیں چل رہی ہیں۔ اس لڑکے نے پڑھنا بند کیا تو مشینیں چل پڑیں اور لڑکا کلیئر ہو گیا۔ ایسا ہی ایک اور بہن کہنے لگی کہ مجھ پر 13 لاکھ کا قرض تھا، اس قرض کو ادا کرنے میں کوئی سبب نہیں بن رہا تھا، اس لیے میں بہت ہی زیادہ پریشان تھی کہ کیسے اب اس قرض کو ادا کر پاؤں گی۔ پھر سورہ کوثر کو روزانہ 33 بار پڑھنے کا معمول بنا دیا۔ پھر آپ یقین کریں کہ اسی ہفتے ایسا سبب بنا کہ 13 لاکھ کا قرض اتر گیا۔ میں بہت مطمئن اور خوش تھی۔ میرا یقین ہے کہ جو شخص بھی اپنے دل میں جو بھی حاجت لے کر سورہ کوثر کو روزانہ 33 بار پڑھے گا اور پڑھنے کا معمول بنا دیتا ہے، پھر نمازوں کی پابندی کرتا ہے تو اللہ پاک اس کی جو بھی حاجت ہوتی ہے وہ 10 دنوں میں ضرور پوری فرما دیتا ہے۔ تو میرے دوستوں ہم آپ سے یہ امید کرتے ہیں کہ آپ روزانہ سورہ کوثر کو پڑھنے کا معمول بنائیں گے۔ ہم دن میں بہت زیادہ وقت ضائع کر دیتے ہیں، ہمیں وقت کی قدر کرنی چاہیے۔ صرف 20 منٹ کے اس ذکر سے ہم نہ جانے کتنے زیادہ فائدوں سے اپنے آپ کو محروم بنا دیتے ہیں۔ اور میں دوستوں ہم آپ سے یہ گزارش بھی کرتے ہیں کہ اس ویڈیو کو دوسرے بھائیوں اور دوسری بہنوں تک صدقہ جاریہ کی نیت سے ضرور شیئر کریں، اور ایسی ہی اچھی ویڈیوز کے لیے آپ سے یہ بھی گزارش کرتے ہیں کہ آپ ہمارے چینل زی اسلامک وظائف کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے بیل کے بٹن کو بھی ضرور پریس کر دیں تاکہ فیوچر میں اپلوڈ ہونے والی مزید اسلامک اور معلوماتی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت پہنچتا رہے۔ آپ سے اجازت چاہتے ہیں، انشاءاللہ پھر ایسے ہی معلوماتی ویڈیوز کے ساتھ آپ سے دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔